हेलो फ्रेंड्स नमस्कार स्मिता श्री आपण आप स्वागत गरुँची म युट्युब च्याने संस्कृतवाणीको फ्रेन्ड्स आमर ओस्टेट्र सिलस अनुसार युनिट वान् को युनिट्वानै कि इम्पोर्टान्ट क्विन् आज डिस्कसन गरेको तेबेर चाहनु आउँ नक आरम्भ प्रथम प्रश्न का भाषा सर्वसंग भारतीय भाषाणङ जननी भवती अप्सन हेर्छ संस्कृत भाषा हिन्दी भाषा ओडिया भाषा अथवा आंग्लो भाषा तेबे कुहु एउटा पूर्वहरू यही पढ़ी पढिसारिछे यहाँ उत्तर हे संस्कृत भाषा संस्कृत भाषा सर्वासंग भारतीय भाषाण जननी भवती पूर्वर आलोचना कर समस्त भाषाण उद्गम संस्कृततः ग्रीकतः लैटिन तह वर्ण्य अत संस्कृत अनेक भाषाण जन्मदात्री वर्तते अर्थात विश्वर समस्त भाषार उद्गम संस्कृत भाषा ग्रीक भाषा तथा लैटिन भाषा हो सम मानते से ही कारण संस्कृत भाषा हूँ अनेक भारतीय भाषा मानक जननी बुझीपारे समस्ते ते चल देखा परवर्ती प्रश्न देखु परवर्ती प्रश्न होड़िया पर भाषायां प्रायश प्रतिशत कति शब्द संस्कृत मूलम सप्त अशीति नवति हि अथवा पंचाशत यार उत्तर ऑप्शन बी अशीति भाषायंग प्रायश प्रतिशत अशीति शब्द संस्कृत मूलकम परवर्ती प्रश्न देखु डैश बिना भाषा शिक्षाया उद्देश्य पूर्ण नक्ष्य ज्ञान संस्कृतम अथवा महत्व यार उत्तर है ऑप्शन डी महत्व महत्व बिना भाषा शिक्षाया उद्देश्य पूर्ण परी परवर्ती प्रश्न देखना संस्कृत शिक्षण से उद्देश्य निर्धारण समय तय पक्षा सही अध्यस्थनसु कह न उपयुक्त पक्ष अप्सन हेर्छ मनोवैज्ञानिक पक्ष ज्ञानात्मक पक्ष भावात्मक पक्ष अथवा मनोगत्यात्मक पक्ष यहाँ उत्तर हे अप्सन ए मनोवैज्ञानिक का पक्ष कारण ज्ञानात्मक का पक्ष भावात्मक पक्ष तथा मनोगत्यात्मक पक्ष तिनोटी पक्ष हुन्छ संस्कृत शिक्षण र उद्देश्य निर्धारण र तिनोटी पक्ष ତେଣୁକରି ଚାରି ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ହେଲା ଅପସନ୍ ଏ ମନୋବୈଜ୍ଞାନିକ ପକ୍ଷ ଆଗକୁ ଦେଖନ୍ତୁ ସଂସ୍କୃତ ଶିକ୍ଷଣସ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଅନ୍ତର୍ଗତ ତ୍ରୟ ମୁଖ୍ୟ ବିନ୍ଦବ ସହିଁ ଅଧ୍ୟୟ ସ୍ଥନେଶୁ କହ ନ ଉପଯୁକ୍ତ ବିନ୍ଦୁ ଦିଶା ବ୍ୟବସ୍ଥିତ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଜ୍ଞାନ ଅଥବା କ୍ରିୟା ଦେଖନ୍ତୁ ସଂସ୍କୃତ ଶିକ୍ଷଣର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟର ଅନ୍ତର୍ଗତ ଯେଉଁ ତିନୋଟି ମୁଖ୍ୟ ବିନ୍ଦୁ ରହିଲେ ସେହି ତିନୋଟି ହେଲେ दिशा व्यवस्थित परिवर्तन एवं क्रिया त पाँच नम्बर र उत्तर हे अप्सन सि ज्ञानम आगको देखु छम्बर प्रश्न ज्ञानात्मक शैक्षिक उद्देश्यनाङ वर्गीकरण कति पक्ष सति पञ्चपक्ष ष पक्ष अथवा चतर पक्ष यहाँ उत्तर हेर्नु ज्ञानात्मक शैक्षिक उद्देश्यनाङ वर्गीकरण ष पक्ष ते पक्ष यथा ज्ञान बोध प्रयोग विश्लेषण संश्लेषण तथा मूल्यांकनम सेवर्ती प्रश्न देखना ज्ञानात्मक शैक्षिक उद्देश्य वर्गीकरण ष् पक्ष सधोलिखितु कक्ष नपसन होोध प्रयोग अथवा ग्रहणम यार उत्तर ऑप्शन डी ग्रहण कारण ज्ञानम बोध प्रयोग यही तिनोटी हेर्ने ज्ञानात्मक शैक्षिक उद्देश्य र वर्गीकरण रिोटी पक्षपरि परवर्ती प्रश्न देखा ज्ञानात्मक शैक्षिक उद्देश्यनाङ वर्गीकरण ष पक्ष सन्ति अधलिखितसु कह एक पक्ष नभवति व्यवस्था विश्लेषणम संश्लेषणम अथवा मूल्याङ्कन यहाँ उत्तर हे अप्सन ए व्यवस्था

<Sanamalı> यस्मिन् पक्षे अभिवृद्धि मूल्य रुचि प्रशंसा सम्बन्ध उद्देश्यानि सम्मिलिता सन्ति सहपक्ष क भावात्मक पक्ष ज्ञानात्मक पक्ष मनोगत्यात्मक पक्ष मनोवैज्ञानिक अभिवृद्धि मूल्य रुचि प्रशंसा सम्बन्ध उद्देश्यानि सम्मिलिता <Sanamata -a> सन्ति <उस्च्छी> सहपक्ष <acting> भावात्मक पक्ष <-a -yoooo> आगको देखु दस नम्बर प्रश्न भावात्मक शैक्षिक उद्देशीकरण ष पक्ष सधलिखितु कह एक पक्ष नभवति ग्रहणम अनुक्रिया प्रयोग सन्तोष यहाँ उत्तर हो अप्सन सि प्रयोग कारण भावात्मक शैक्षिक उद्देश्य वर्गीकरण वर्गीकरण जो छटी पक्ष रहिले सही छ पक्ष हुन्छ ग्रहणम अनुक्रिया सन्तोष अनुमूलनम चिंतनम एवं व्यवस्था तेणुक प्रयोग यह भावात्मक शैक्षिक उद्देश्य रक्ष नुह परी प्रश्न देखता भावात्मक शैक्षिक उद्देश्य वर्गीकरण सट पक्ष अधस्तनेसु कह एक पक्ष न भवती अनुमूलनम विश्लेषणम चिंतनम एवं व्यवस्था यार उत्तर ऑप्शन बी विश्लेषण कारण विश्लेषणम हेर्छ ज्ञानात्मक शैक्षिक उद्देश्य र वर्गीकरण र गोट पक्ष अनुमूलनम चिन्तनम एवं व्यवस्था हेर्ने भावात्मक शैक्षिक उद्देश्य र पक्ष तेणु एठार उत्तर होला अप्सन बी परवर्ती प्रश्न देखा बार नंबर क पक्ष गामक क्रियासु शारीरिक क्रियासु च बलम ददाति ज्ञानात्मक पक्ष भावात्मक पक्ष मनोगत्यात्मक पक्ष अथवा मनोवैज्ञानिक पक्ष यहाँ उत्तर हो मनोगत्यात्मक पक्ष मनोगत्यात्मक पक्ष गामक क्रियासु शारीरिक क्रियासु च चाहिँ अधिकार बलङ दुई को देखुँ तेह्र नंबर प्रश्न कुत्र शिक्षक मूल्यस महत्त्व दर्शयन छात्रेभ्य उचित निर्दर्शन प्रददाति व्यवस्था अथवा चिन्तन यहाँ उत्तर हो चिन्त चिन्तक मूल्य महत्त्व दर्शयन छात्रेभ्य उचित निर्दर्शन प्रददातिगको देखा उचित भवेन सहभाषणस विचाराना क्रमबद्धता यत्रो सन्तोष बोध प्रयोग अथवा व्यवस्था यहाँ उत्तर हो अप्सन ए सन्तोष उचित भवेन सह भाषणस विचारा क्रमबद्धता यत्र सन्तोष परवर्ती प्रश्न देखा मनोगत्यात्मक पक्ष षर्ग सो अधलिखितु क एग नभन उद्दीप चिन्तन कार्य अथवा नियन्त्रण यहाँ उत्तर होसन ए उद्दीपन मनोगत्यात्मक पक्षे ष्वर्ग सु उदीपन एक वर्ग प्रश्न देखो षोल नंबर मनोगत्यात्मक पक्षे स्थित ष्व वर्गेशुक वर्ग निकाजनम स्वाभावीकरण स्वभाव अथवा मूल्यांकनम यार उत्तर ऑप्शन डी मूल्यांकन

यस्न पक्ष मनसः भावेन सह भवति संगति सक्ष समायोजन परवर्ती प्रश्न देखन्तु विद्यालयानां पाठ्यक्रमे संस्कृतभाषा अपि संयोज्या इति संयोज्य आयोग उक्तवा संस्कृत आयोग शिक्षा आयोग माध्यमिक शिक्षा आयोग अथवा राधाकृष्ण आयोग एहार उत्तर हो माध्यमिक शिक्षा आयोग अप्सन सि विद्यालय पाठ्यक्रम में संस्कृत भाषा अभी माध्यमिक शिक्षा आयोग उक्तवान परवर्ती प्रश्न देखना संस्कृत भारत पुरातन विचाराण संवाहिका शैक्षणिक सांस्कृति परंपराण सरखिका अस्त कह उक्तवान ऑप्शन हो बीडी जति राधाकृष्ण मध्यमिक्षा आयोग मुदालिय यार उत्तर ऑप्शन ए बीडी जति संस्कृत भारत पुरातन विचारांगवाहिका शैक्षणिक सांस्कृतिक परंपराण संरक्षिका जति उक्तवान परवर्ती प्रश्न देखु ओडिशा प्रदेशे माध्यमिक विद्यालय संस्कृत भाषा डैश रूपेण पाठ्यते चतुर्थ प्रथम द्वितीय अथवा तृतीय यार उत्तर है अप्सन डी तृतीय ओडिशा प्रदेश माध्यमिक विद्यालय सु संस्कृत भाषा तृतीय भाषा रूपेण पठ्यते परवर्ती प्रश्न देखंतु डैश भारतीय संस्कृते आत्मा संस्कृतम भाग भगवान ईश्वर अथवा प्राण यार उत्तर हेबो संस्कृतम संस्कृतम भारतीय संस्कृते आत्मा आग को देखंतु किन छात्र परिस्थिति परिवर्तने सति स्व्यवहार स्थि भाव प्रदर्शन करोति कार्यमूलन ज्ञानेन अथवा समायोजन यहाँ उत्तर हो अनुमूलन अनुमूलन छात्र परिस्थिति परिवर्तने सति स्व्यवहारे स्थिर भाव प्रदर्शन करोति परवर्ती प्रश्न देखा अधस्तु क माध्यमिक शिक्षा आयोग राधाकृष्ण आयोग संस्कृत आयोग हो मुदालियर आयोग अथवा शिक्षा आयोग यहाँ उत्तर होदालियर आयोग हो मुदालियर आयोग माध्यमिक शिक्षा आयोग इति को देखुँ परवर्ती प्रश्न परवर्ती प्रश्न हेर्छ संस्कृत शिक्षणस उद्देश्याङ निर्धारण समय कस् पक्ष शरीरे मनसी चाहिँ उत्तेजना जा जाने आग्रह भएको ज्ञान ज्ञानपक्षे ग्रहण ग्रहणपक्षे अथवा उद्दीपनिपे यार उत्तर है ऑप्शन डी इति पक्षे संस्कृत शिक्षण से उद्देशन निर्धारण समय उद्दीपनम उदीपनिपक्षे शरीर मनसी च उत्तेजना जायते, ये नग्रहतर्तीश् देखु स्तरेषु संस्कृत शिक्षण से कि उद्देश्य नवती संस्कृत भाषायां अभिरुचि उत्पादन श्लोकानां वाक्यानां च पठने स्पष्ट उच्चारण न कौशल संपादन आध्यात्मिक ज्ञान न साक लौकिक ज्ञान संपादन अथवा भारतीय भाषाया संरक्षण यार उत्तर है भारतीय भाषाया संरक्षण अर्थात माध्यमिक स्तरेषु संस्कृत शिक्षण से भारतीय भाषाया संरक्षण इति उद्देश्य न भवति परवर्ती प्रश्न देखो अधलिखिषु कि संस्कृतिक्षण महत्व नसुधवकुटुबक भावनाया विसानुभूते सम्पन शैक्षिका बौद्धि विस आध्यात्मकैतिनाथ यार उत्तर वह ऑप्शन बी रसानुभूति संपादन रसानुभूति संपन संस्कृत शिषण से महत्व न परवर्ती प्रश्न देखुँ मानसिक विकास आनन्दनुभूति रसानुभूति च संस्कृत शिक्षणसँग ड्या महत्त्व उद्देश्य दोष अथवा एसु किपि न यहाँ उत्तर हो अप्सन बि उद्देश्य मानसिक विकास आनन्दानुभूति रसानुभूति च संस्कृत शिक्षण उद्देश्य परवर्ती प्रश्न देखा संस्कृत भाषाया सरल साहित्य सह परिचय सम्पादन संस्कृत शिक्षणसँग ड्या अप्सन हेर्छ महत्त्व दोष उद्देश्य अथवा एमपी न यहाँ उत्तर संस्कृत भाषाया सरल साहित्य सह परिचय सम्पादन संस्कृत शिक्षणस उद्देश्य परवर्ती प्रश्न देखा माध्यमिक स्तरेषु संस्कृत उद्देश्यं न भवति ऑप्शन है कल्पना होल्पनाशक् सृजनात्मकशक् संवर्धन आत्मासन संस्थान सरल संस्कृत भाषण से क्षमता संपादन भावग्रहण भाव प्रकटन सामर्थ्य सम्पादन यार उत्तर है आत्मासन संस्थापनार्थम अर्थात् आत्मानुसन संस्थापनार्थ माध्य स्तरसु संस्कृत न भवति नभति त्यहीपरि आगको देखन्तु परवर्ती प्रश्न परवर्ती प्रश्न हेर्छु शिक्षाशास्त्रीभि प्रशिक्षणस्तरे विशिष्ट भाषण शिक्षणे षलखित अधिगम विशेषा कः तस्य कस न भवति अप्सन हेर्छ अज्ञानात्मकः संश्लेषणात्मक ज्ञानात्मक मूल्यांकनात्मक यहाँ उत्तर हो अज्ञानात्मक प्रशिक्षण प्रशिक्षणस्तरे विशिष्ट भाषा शिक्षणे षलखिताधिगम विशेषा स्वीकृता अज्ञानात्मक अत, तस अन्तर्गत नभति कारण छ ज्ञानात्मक अवगहनात्मक अनुप्रयात्मक विश्लेषणात्मक संश्लेषणात्मक एवं मूल्याङ्कनात्मक परवर्ती प्रश्न देखन्तु अधस्तनेषु कः एकः लक्षिता अधिगम विशेषः न भवति विश्लेषणात्मकः अनुप्रयात्मक पठनात्मक अथवा अवगहनात्मक एहार उत्तर होसन सी पठनात्मक कारण विश्लेषणात्मक अनुप्रयोगात्मक ए अवगनात्मक यही तीनोटी हेर्ने लक्षिता अधिगम विशेष आगको देखु संस्कृत पठनार्थम कति कौशला सति एक द्वे त्रि अथवा चतरी अप्सन डी हे यहाँ उत्तर चतरी संस्कृत पठनार्थम चतरी कौशला सति तेज श्रवण भाषण पठन एवं लेखन परवर्ती प्रश्न देखु भाषाया प्राथमिक कौशल की कम होती पठन लेखन श्रवणं अथवा भाषण यार उत्तर है ऑप्शन सी श्रवण भाषाया प्राथमिक कौशल श्रवण्ती आगक देखु नंबर भाषा शिक्षण से प्रधान उद्देश्य दयाय अस्ति तेज के ଭାବ ଗ୍ରହଣ ଭାବ ଶ୍ରବଣାଂ ବିଚାର ଗ୍ରହଣ ବିଚାର ଲେଖନାଂ ବିଚାର ଲେଖନ ବିଚାର ଅଭିବ୍ୟକ୍ତି ହିଚ ବିଚାର ଗ୍ରହଣ ବିଚାର ଅଭିବ୍ୟକ୍ତି ହିଚ ଏହାର ଉତ୍ତର ହେବ ଅପସନ୍ ଡି ବିଚାର ଗ୍ରହଣ ବିଚାର ଅଭିବ୍ୟକ୍ତି ହିଚ ଭାଷା ଶିକ୍ଷଣ ସହ ପ୍ରଧାନ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଦ୍ୱୟମ୍ ଅସ୍ତି ବା ବିଚାର ଗ୍ରହଣ ବିଚାର ଅଭିବ୍ୟକ୍ତି ହି ଚ ପଇଁତିରିଶ ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖନ୍ତୁ भाषा शिक्षणाय चा कौशला सधलिखिसु कमीचीन क्रम श्रवणभाषण पठनलेखना श्रवणपठन भाषण लिखना श्रवणभाषणन पठना अथवा श्रवणपठनलेखन भाषण यहाँ उत्तर हेर्नुसन ए श्रवणभाषण पठन लिखना अर्थात् भाषा शिक्षा चाहरी कौशला स त्यसु समीचीन क्रमः यथा भाषण पठन इति। परवर्ती प्रश्न देखन्तु. श्रवण कौशलस्य कति साधनानि सन्ति सप्त अष्ट नव अथवा दस एहार उत्तर हेर्नुप्सन बी अष्ट कौशलस्य अष्ट साधनानि सन्ति तेज गुरुमुखम परिवार सदस्य आकाशवाणी दूरवाणी दूरदर्शन संगणक यन्त्रक ध्वनि विस्तारक यन्त्र इत्याद आगको देखा सैँतिस नम्बर प्रश्न छात्राना चिंतन तर्क निरीक्षण स्मरण संश्लेषण विश्लेषणदय किन कौशलन प्रशिक्ष श्रवण कौशल न भाषण कौशल कौशलन पठन कौशल न अथवा लेखन कौशल नै हो ऑप्शन ए श्रवण कौशल कौशलन छात्राना चिंतन तर्क निरीक्षण स्मरण संश्लेषण विश्लेषण दय श्रवण कौशलन प्रशिक्ष को देखु परवर्ती प्रश्न नंबर प्रश्न भाषण सामर्थ्यो उपार्जनाय कस कौशलस आवश्यकता अस्ति पठनकौशलवकौशल अथवा भाषणकौशल यहाँ उत्तर हो अप्सन सि श्रवणकौशल समर्थ मुपार्जनाय श्रवणकौशल आवश्यकता अस्ति परवर्ती प्रश्न देखा अधस्ता क श्रवणकौशल साधन नभति गुरुमुख पुस्तकमा आकाशवाणी ध्वनि विस्तारक ध्वनिविस्ताकन्त्र यार उत्तर है पुस्तक पुस्तक श्रवणकौशल साधन प्रश्न देखो चालीस नंबर अर्धस्ता क श्रवणकौशल साधन परिवार सदस्य दूरवाणी दूरदर्शन अथवा पुराणग्रंथ यार उत्तर है ऑप्शन डी पुराणग्रंथ पुराणग्रंथ श्रवणकौशल साधन न परवर्ती प्रश्न देखु एक चालीस नंबर छात्रा कृते द्वितीय लक्षित अधिगम विशेष कह श्रवण कौशल भाषण कौशलम श्रवण कौशलम पठन कौशलम अथवा लेखन कौशलम यार उत्तर है ऑप्शन ए e, भाषण कौशलम छात्रा कृते द्वितीय लक्षिता अधिगम विशेष भाषण कौशल परवर्ती प्रश्न देखु बाग रूपा भाव प्रकटनम एवं डैश

पैंचा नंबर प्रश्न छात्रा भाषाया चतुकौशल की श्रवण भाषण लेखनम अथवा पठनम यार उत्तर है ऑप्शन सी लेखनम छात्रा भाषाया चतुकौशल लेखनम परवर्ती प्रश्न देखु पठन शिक्षण से कति विधय सी दव चुरा अथवा पंच पठन कौशल त्रय विधेय ऑप्शन बी हो छयास नंबर रहीपर आग को देखता सत्चाश नंबर प्रश्न कह पठन शिक्षण से एक विधि विधि शब्द शिक्षण विधि वाक्य शिक्षण विधि अथवा प्रबंध शिक्षण विधि यार उत्तर ऑप्शन डी प्रबंध शिक्षण विधि ही प्रबंध शिक्षण विधि ही पठन शिक्षण से एक विधि नहीपरी आग को देखु अड़चाश नंबर प्रश्न अड़चाश नंबर प्रश्न होचिक क्रिया वर्ण रूपम कि लेखनम पठनम भाषण श्रवणम यार उत्तर ऑप्शन ए लेखनम वाचिक क्रिया वर्ण रूप लेखनम परवर्ती प्रश्न देखु भाषाया कतिपाणी सो रूपदय रूप्रय रूपचतुष्ट अथवा रूपए यार उत्तर है ऑप्शन ए रूप दया भाषाया रूपद परवर्ती प्रश्न देखना वर्णात्मक शब्द भावना डैश अभिव्यक्तिपुर श्रवण पठन मौखिक अथवा लिखित यार उत्तर ऑप्शन सी मौखिक वर्णात्मक शब्द ही भावना अभिव्यक्ति ही मौखिक रूपम बग को देखु एकवन नंबर प्रश्न यहा आवश्यकनी तथ्या मनसी निधाय पठती सह क दक्ष कौशले लेखन कौशले कौशले अथवा भाषण कौशले यार उत्तर है ऑप्शन ए कौशले य आवश्यक य आवश्यक तथ्यानि मनसि निर्धाय पठति सठन कौशले दक्षवर्ती प्रश्न देख्नु कह लेखन शिक्षणे नेत्र कर्णयो च चिक्षणे बलम आदधाति अप्सन हेर्नु भण्डारकर मान्टसरी जोस् फलांडर अथवा मादुगल यहाँ उत्तर हेर्नु अप्सन बी मान्टसरी हो, कर्णयोः हो, हस्तयोः हो च हस्तो बलम आदधाति परवर्ती प्रश्न देखतो शिक्षक फलके अक्षराणि लिखती छात्र तानी अक्षराणि दृष्ट्वा तास मध तथैव लिखन्ति अस्य विधे नाम की मांटसरी विधि दर्शन विधि अथवा एहारा उत्तर यातर ऑप्शन डी स्वतन्त्रनुकरण विधि परवर्ती प्रश्न देख्नु चौवन नंबर कथं मौन पठनस अभ्यास कृते अत्यन्त आवश्यक भयो मौन पठने परिश्रम मौन पठने परिश्रम अधिक मौन पठन अर्थ ज्ञानपूर्वक स्या सस्वर पठन न कर्तव्य यहाँ उत्तर हो मौन पठने परिश्रम स्वल्पन् ए पारा प्रश्न देखान तो श्रुत्वा यथ लिखनंग भावति तद् किम् भावति श्रुतलेखा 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 अथवा अनुलेखा एहारा उत्तर है ऑप्शन सी श्रुतलेखा श्रुत्वा यथ लिखनंग भावति तद् श्रुतलेखा भावति आग को देखान तो पारा बढ़ते प्रश्न छप्पन नंबर प्रश्न अन्य कारणों द्वारा यथ लेखन ख अनुख प्रतिलेख अथवा श्रुतलेख यहाँ र उत्तर हो आप्सन बि अनुख अनुकरणद्वारा यखन सनुख उच्यते परवर्ती प्रश्न प्रश्नलेखन सुलेनस अभ्यासाय तय विध अधस्तु कि नभए अनुख प्रतिलेखे अथवा लेख <गलेखाँ> एहार उत्तर हेब सु सुलेखनस्य अभ्यासाय त्रयः तय अधस्तनेषु अधस्तु उपयुक्तः विधिः विधि भवति परवर्ती प्रश्न प्रश्नलेखन् भाषाकौशलसु कठिनतम कौशल कि लेखनकौशल पठन कौशल भाषणकौशल अथवा श्रवणकौशल एहार उत्तर हेब आप्सन ए लेखनकौशल भाषा कौशलसु कठिनतम कौशलम लेखन कौशलम परवर्ती प्रश्न देखा साहित्य व्याकरण ज्योतिष गणित न्याय दर्शन चिकित्सादि ग्रन्थै जनादृश विकासक्षिक विकास बौद्धिक विकास चारित्रिक विकास अथवा मानसिक विकास यहाँ उत्तर हे अप्सन ए शैक्षिक विकास साहित्य व्याकरण ज्योतिष गणित न्याय दर्शन चिकित्सादि ग्रन्थै जना शैक्षिक विकास भयो परवर्ती प्रश्न देखा संस्कृत भाषायां सार्वभौमिकता अस्ति एन कथ संस्कृत पाठनीय अप्सन होसार्थ शैक्षिकर्थ भारतीय भाषाया संरक्षणार्थ अथवा चरित्र उत्तर हेर्नुभयो भारतीय भाषाया संरक्षणार्थ संस्कृत भाषा सार्वभौमिकता अस्ति एउटा भारतीय भाषा संरक्षणार्थ संस्कृत पठनीय परवर्ती प्रश्न देख्नु एकसठी नम्बर नियमान अधिकारान प्रति आज्ञाकारिता किम कि भिक्षण अनुशासन अध्ययन अथवा अध्यापन यहाँ उत्तर हो ऑप्शन बी अनुशासन नियमान अधिकारान प्रति आज्ञाकारिता अनुशासन सहीपरि परवर्ती प्रश्न देखन्थु संस्कृत स्थितापनिषद् च सुताव्य किं चनति दुःखानुभूति श्रवणुभूति आनन्धनभूति अथवा न यहाँ उत्तर हो आनन्धनुभूति अप्सन सि संस्कृतस्थिताङ्गे उपनिषद् पुराण सुक्त काव्यसाह्यान् चन आनन्नुभूति भयो परवर्ती प्रश्न कह क समाघोषित संस्कृत भाषा खलु विश्व भाषा सु विश्वभाषासु कम्प्युटर विधे सुक्त अनुकूल च অপশন হে হচি ভান্ডারকর জস ফলান্ডাল রাধা কৃষ্ণ অথবা রিগব্রেস এহার উত্তর হেব অপশন ডি রিগ ব্রিক্স রিগ ব্রিক্স สมুত ঘোষিত বন সংস্কৃত ভাষা কলু বিশ্ব ভাষা সু কম্পিউটার বিধে একৃতে সর্বাধিক উপযুক্ত অনুকূলัจ্য সেইপরি আগক দেখন্তু परवर्ती प्रश्न चौसठी नम्बर प्रश्न अधस्तु कि संस्कृत शिक्षणसँग महत्त्व अप्सन अप्सनहरूस्कृतमाध्यम संस्कृत संस्कृत शिक्षण आत्मानुसनार्थ राष्ट्रीय अन्तराष्ट्रिय चाहिँ ऐक्य सम्बर्धनार्थ तथा चरित्र निर्माणार्थ उत्तर अप्सन ए संस्कृत माध्यमेन संस्कृत शिक्षण संस्कृतमाध्यम संस्कृत शिक्षण संस्कृत शिक्षण महत्त्व नभए परवर्ती प्रश्न प्रश्नलेखन्थु अध संस्कृत शिक्षण कतिपय समस्या हा का क समस्या भ अप्सनहरूस्कृत शिक्षार्थ्य अभाव अस्ति संस्कृत पत्रपत्रिका अभाव नास्ति संस्कृत माध्यम संस्कृत शिक्षणसँग अभाव अस्ति अनिवार्य संस्कृत भाषा शिक्षण अभाव अस्ति यहाँ उत्तर हो संस्कृत पत्रपत्रिकानाङ अभाव नास्ति परवर्ती प्रश्न देखा क ग्रन्थ विमानशास्त्र परिचय ददाति रसरत्नाकर रस संहिता पर्मदात एवं यंत्रस्व य उत्तर है यंत्र सर्वस्व ग्रंथ विमानास्त्र सेचय ददा परवर्ती प्रश्न देखना पर परद्रव्याण लोष्टवत् आत्मवत्वता य पश्य स पंडित अस्मा श्लोका मनुष्य से कम होती मानसिक विका चरित्र निर्माण शैक्षिक विकास आध्यात्मिक ज्ञानम यार उत्तर ऑप्शन बी, चरित्र निर्माण परवर्ती प्रश्न देखु सा विद्या या विमुक्त अन्न मनुष्य से कीदेश विकास बिस्तिक विकास मानसिक विकास बौद्धिक विकास अथवा चारित्रिक विकास यार उत्तर हो बौद्धिक विकास परवर्ती प्रश्न देखु कस्मात् अर्धस्तु कस्मा इति भावना आगच्छति आग्छति सर्वेन्ट सुखिन विदया विन्दते अमृत कुमारसम्भव अथवा मातृवत पर्यभ्या एहार उत्तर हो अप्सन भवन्तु सुखिनः सर्व सुखिन इति भावना आगच्छति से हीपरी आग को परवर्ती प्रश्न बाद बदेन छात्र का शक्ति ही सशक्त अपसन हो लेखन शक्ति श्रवणशक्ति पठन शक्ति अथवा भाषण शक्ति यार उत्तर ऑप्शन डी भाषण शक्ति बात बिवादन छात्र से भाषण शक्ति ही सशक्त ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖନ୍ତୁ ଛାତ୍ରା କେନ ଅଧିକ ଜ୍ଞାନ ସମୁପାର୍ଜୟ ଶ୍ରବଣ ଅପେକ୍ଷା ପଠନ ପଠନ ଅପେକ୍ଷା ଶ୍ରବଣେନ ଶ୍ରବଣ ଅପେକ୍ଷା କଥନ କଥନ ଅପେକ୍ଷା ଶ୍ରବଣେନ ଏହାର ଉତ୍ତର ହେବ ଅପସନ୍ ଏ ଶ୍ରବଣ ଅପେକ୍ଷା ପଠନେନ ଛାତ୍ରା ଅଧିକ ଜ୍ଞାନ ସମୁପାର୍ଜୟ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖନ୍ତୁ ଲେଖନ କୌଶଳସ କ କ୍ରମ ସମୀଚୀନ ହେଉଛି अक्षर स्वरूपम ध्वनि स्वरूपम उच्चारण स्वरूपम लेखन कौशलम ध्वनि स्वरूपम अक्षर स्वरूपम उच्चारण स्वरूपम लेखन स्वरूपम लेखन स्वरूपम ध्वनि स्वरूपम अक्षर स्वरूपम उच्चारण स्वरूपम अथवा लेखन स्वरूपम अक्षर स्वरूपम ध्वनि स्वरूपम एवं उच्चारण स्वरूपम यहाँ उत्तर हे ऑप्शन बी ध्वनि स्वरूपम अक्षर स्वरूपम उच्चारण स्वरूपम एवं लेखन स्वरूपम परवर्ती प्रश्नलेखन भाषाया सहज रूप मौखिक अभिव्यक्ति तत् प्रतिबिंब तत्त्तिबिम्ब्र्यासम् पठन लेखन अथवा भाषणमा यहाँ उत्तर ऑप्शन सी सिलेखन भाषाया सहज रूप मौखिक अभिव्यक्ति तत् प्रतिबिंब तत्त्तिबिम्बरूप लेखन परवर्ती प्रश्नलेखा किन लेखन शक्त बुद्धि वृद्धि भयो वाद विवादिन सदभा भाषण अन्याक्षरी द्वारा निबन्धलेखन यहाँ उत्तर हो निबन्धलेखनबन्धेन लेखन शक्ति वृद्धि परवर्ती प्रश्न देखन्तु शिष्याः श्रवण मनन निधि धासन चाहिँ स्वङ्काना समाधान कुन्तिदृशकौसल भवति प्रश्नोत्तर दृष्टांत कौशलम लेखन कौशलम अथवा व्याख्यान कौशलम यहाँ उत्तर हो अप्सन डि व्याख्यान कौशलम यहाँ व्याख्यान कौशल माध्यमेन श्रवण मनन निध्यासन चुवा स्वकाना समाधान कुन् परवर्ती प्रश्न देख्नु कि देशान्तर बा जनन बोधयति यहाँ उत्तर हे, हे लिखितम लिखित देशांतरे बोधयती सही परी परवर्ती प्रश्न देखता विद्यालय पत्रिका मध्यम छात्राण कस कौशल से विसन होशल से श्रवणकौशल से भाषण कौशल से अथवा पठनकौशल से यार उत्तर ऑप्शन ए लेखन कौशलस्य विद्यालय पत्रिका लेखन कौशलस्य विकासः भवति परवर्ती प्रश्न देखन्तु लेखन कौशलस्य कः एकः सिद्धान्तः न भवति नभए अप्सनहरू मात्रा अनुस्वारः गानम् अथवा विसर्गः एहार उत्तर हेब अप्सन सि कौशलस्य गानम् एकः सिद्धान्तः न भवति वर्ती प्रश्न देखु अधस्तु कम् भाषा ज्ञान सूचयती र उत्तर हे नूतन पदानङ अर्थ ज्ञानम नूतन पदानङ अर्थ ज्ञानम भाषा ज्ञानम सूचयतीपरिवर्ती प्रश्न देखा युनिट वान र शेष प्रश्न तेबे देख प्रश्न वर्णात्मक ऐतिहासिकुलनात्मक अध्ययन माध्यम भाषा प्रकृत विकासप्त संरञना अध्ययन पूर्वकङ सबै सबै विषयाण सैद्धान्तिक नाम ड्यास भाषाविज्ञान भाषाज्ञान भाषासाहित्यम् अथवा भाषावैज्ञान उत्तर हो भाषाविज्ञान आप्सन ए अर्थात् वर्णनात्मक ऐतिहासिक तुलनात्मकानाम् अध्ययनानां माध्यमेन भाषायाः प्रकृतेः विकासस्य उत्पत्तेः संरचनायाः च अध्ययनपूर्वकम् एतेषां समेषां विषयाणां सैद्धान्तिकं निर्धारणं नाम ଭାଷା ବିଜ୍ଞାନମ୍ ଏହିପରି ଭାବରେ ଆଜି ଆମର ୟୁନିଟ୍ ୱାନ୍ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଶେଷ ହୋଇଗଲା ପରବର୍ତ୍ତୀ କ୍ଲାସ୍ ଠାରୁ ୟୁନିଟ୍ ଟୁ ଆରମ୍ଭ କରିବା ୟୁନିଟ୍ ଟୁ ଆରମ୍ଭ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଆପଣମାନଙ୍କର ୟୁନିଟ୍ ୱାନ୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହୋଇଯିବା ଦରକାର ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କର ୟୁନିଟ୍ ୱାନ୍କୁ ନେଇ କିଛି ଶଙ୍କା ଥାଏ ତେବେ ମୋତେ କମେଣ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ ଜଣାନ୍ତୁ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ